मेरा नाम शुमाइला है। मैं एक मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। हम 3 बहन भाई थे। मैं जब कॉलेज में पहुँची तो मेरे साथ ही नवीद भी कॉलेज में था। कहने को तो हम महल्लेदार थे, लेकिन हम दोनों का ऐसा प्यार था कि एक दूसरे को देखे बगैर नहीं थे रहते। यही वजह थी कि मैंने कॉलेज में एडमिशन लिया तो नवीद ने भी वहीं पर एडमिशन ले लिया। अब हमारा प्यार परवान चढ़ता रहा यहाँ तक कि हमने शादी का फ़ैसला कर लिया। साथ जीने मरने की कस्में खाई थी। शादी भी उसी से करने का फ़ैसला किया कि जिससे प्यार करते थे। मैं नवीद को बेहद चाहती थी, वो भी मुझे बेहद चाहता था। लेकिन हमारे घर वाले, मैंने सोच तो लिया था कि मैं उससे शादी करूंगी और उसने भी मुझे यकीन दहानी कराई थी कि वो मेरे से शादी करेगा, लेकिन आड़े आ रहा था हमारे घर वालों का मसला। जब हमने अपने घर वालों से बात की तो वो कतई ही आमादा नहीं थे इस बात पे कि मैं उससे शादी करूं। उनका इरादा था कि मैं पहले अपना पूरा एजुकेशन कंप्लीट करूं, उसके बाद शादी का सोचेंगे। और उसके अलावा नवीद किसी जॉब में भी नहीं था। क्योंकि मेरे घर वालों को नवीद के घर वाले अच्छे नहीं लगते थे, इसलिए उन्होंने ये रिश्ता कबूल नहीं किया। लेकिन मैं प्यार में अंधी हो चुकी थी, लिहाजा हमने अपने वालिदैन की परवाह न करते हुए उनके मानने ना मानने का नाम कोई भी हमने नहीं किसी किस्म का रिस्पांस दिया कि वो मानते हैं या नहीं मानते। हमने फ़ैसला कर लिया था कि हम शादी कर लें। नवीद ने मुझे कहा कि कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। मैंने कहा ठीक है। हमने अपने वालिदैन से नहीं पूछा और हमने शादी कर ली। शादी हुई तो मेरी खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहा, क्योंकि मैंने जिसे चाहा था उसे पाया था और नवीद ने भी मुझे चाहा और मुझे पा लिया। हम अपनी खुशियों में मगन थे। ज़िंदगी इतने खूबसूरत अंदाज में गुजरेगी मैंने कभी सोचा भी नहीं था। यूं ही वक्त गुजरता गया और एक नन्हे से फूल की आमद की खुशखबरी मुझे मिली। मैंने ये खुशखबरी नवीद को सुनाई। नवीद को तो जैसे पर लग गए, उसकी तो खुशियों का ठिकाना ही न रहा। वो मेरा बेहद ख्याल रखने लगा। तो मैं भी बहुत मसरूर और मुतमईन थी अपनी लाइफ से। फिर वो दिन आ गया जिसका हर औरत को इंतज़ार होता है। हमारे आंगन में एक नन्हा मुन्ना सा फूल खिला, एक प्यारा सा बेटा, चांद सा टुकड़ा हुआ हमारे घर में, जो हूबहू नवीद की और मेरी शक्ल थी। हम तो जैसे ज़मीन पर थे ही नहीं, हमारे पाँव ही ज़मीन पर नहीं थे लग रहे। इतनी खुशी थी हमें अपने बेटे की पैदाइश पर। जहाँ पर हम खुश थे वहाँ पर अफसरदा भी थे, क्योंकि मुझे अपने वालिदैन की तरफ से बहुत दुख था कि वो मेरे बच्चे की पैदाइश पर नहीं आए, और नवीद को भी अपने वालिदैन का दुख था कि वो भी नहीं आए। लेकिन उन्होंने तो हमें छोड़ दिया हुआ था। हमने ये इतना अहम फ़ैसला किया जिसकी वजह से उन्होंने हमसे तर्क ताल्लुक़ कर दिया। लेकिन हमने कहा चलें कोई बात नहीं है। नौकरी अच्छी जा रही थी नवीद की, हम अपने घर में मुतमईन थे, खुश व खुर्रम ज़िंदगी बसर कर रहे थे, तो इसलिए हमने कोई इतना महसूस नहीं किया। ऐसे ही ज़िंदगी गुजर रही थी कि पता नहीं किसकी नज़र लग गई हमारी ज़िंदगी को। एक दिन अचानक ही एक ऐसी खबर आ गई कि जिसने मुझे दहला के रख दिया। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। नवीद की फैक्ट्री से फ़ोन आया कि नवीद का एक्सीडेंट हो गया।
میں اتنی شاکڈ ہوئی، اتنا زیادہ مجھے وہ میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی جو میری کیفیت ہوئی، کہ میری دنیا تاریک ہو گئی، کہ ہماری خوشیوں کو کس کی نظر لگ گئی۔ جب میں ہاسپٹل پہنچی تو نوید خون میں لت پت تھے۔ فیکٹری والوں نے بتایا تھا کہ نوید کی حالت بہت سیریس ہے، لیکن وہاں پر جا کر میں نے دیکھا تو ڈاکٹرز نے کہا کہ وہ خطرے سے باہر ہیں، ان کی زندگی سلامت ہے۔ میری تو خوشی تو بہت زیادہ ہوئی مجھے کہ چلو کچھ نہیں، نوید کی زندگی بچ گئی۔ میرے لیے یہی کافی تھا کہ اس کی زندگی بچ گئی۔ میں ہاسپٹل ان کے ساتھ رہی، ان کی دن رات خدمت کی میں نے، لیکن ڈاکٹرز نے ایک بات مجھ سے کہی کہ ان کی ریڑھ پر چوٹ آئی ہے، جس کی وجہ سے یہ میرڈ لائف نہیں گزار سکتے، یعنی کہ ازدواجی زندگی نہیں گزار سکتے۔ مجھے تھوڑا سا تشویش تو ہوئی، لیکن میں نے اتنا زیادہ اس کو نہیں کیا، کیونکہ مجھے نوید سے غرض تھی کہ ان کی زندگی سلامت ہے، مجھے ان سے پیار تھا۔ بے شک وہ میرڈ لائف نہیں گزار سکتے، کوئی بات نہیں، مجھے تو ان کی زندگی عزیز ہے۔ میں اسی بات پہ خدا کا شکر ادا کر رہی ہوں اور کر رہی تھی کہ ان کی زندگی سلامت تھی۔ میں تقریباً 4-5 ہفتے ہاسپٹل میں ان کے ساتھ رہی۔ اسی دوران اتنا زیادہ خرچہ بھی آیا، لیکن میں نے پرواہ نہیں کی۔ جتنا بھی جمع پونجی تھی وہ میں نے ساری نوید پر لگا دی۔ ایک دن ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اب یہ ٹھیک ہو گئے ہیں۔ انہوں نے ان کی ٹانگ پر پلاسٹر چڑھا دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اب یہ ٹھیک ہیں، آپ انہیں گھر لے جا سکتی ہیں اور کچھ دنوں کے بعد آ کر آپ یہ پلاسٹر اتروا دیجیے گا۔ میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے۔ میں گھر لے آئی انہیں اور وہاں پر ان کی تیمارداری کرنے لگی، کیونکہ گھر کا سارا نظام دھرم بھرم ہو گیا تھا ایک نوید کے علاج کی وجہ سے، ان کی نوکری چھوٹنے کی وجہ سے۔ گھر میں جتنی بھی جمع پونجی تھی وہ ساری نوید کے علاج معالجے پر خرچ ہو گئی۔ اب میں کافی پریشان رہنے لگی، کیونکہ نوید تو نوکری کرتے نہیں تھے اور پیسے بھی سارے ختم ہونے کو تھے۔ تو مجھے یہ بھی تھا کہ جس فلیٹ میں ہم رہتے ہیں وہ بھی فیکٹری والے لے لیں گے، تو کیا کریں گے؟ اسی دوران فیکٹری والوں نے کچھ پیسے دیے، وہ میں نے دیکھے تو اتنے تھے کہ میں محلے میں ایک چھوٹا سا گھر لے لیا۔ چھوٹے سے گھر کو لے کر میں مطمئن تھی کہ چلو اب اس میں رہیں گے، ہمیں کوئی نکالے گا نہیں۔ میں اور نوید وہاں پر آ کر رہنے لگے۔ میں نوید کو لے کر ڈاکٹر کے پاس جاتی رہی۔ میں جب بھی ڈاکٹر کے پاس گئی اس نے یہی کہا کہ ابھی یہ ان کی ٹانگ ٹھیک نہیں ہے، ابھی پلاسٹر نہیں اتارنا، ابھی یہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کا پلاسٹر اترے۔ یوں کافی دن، کافی ہفتے بلکہ گزرتے گئے اور میں گھر آتی گئی۔ نوید کی تیمارداری میں نے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی۔ تیمارداری کرتی بھی کیوں نہ، وہ میرے شوہر تھے، میرے بچے کے باپ تھے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ میں ان سے بے حد پیار کرتی تھی، وہ بھی مجھ سے بے حد پیار کرتے تھے۔ میری جان تھی ان میں اور ان کی جان تھی میرے میں۔ تو میں ان کے ہر طرح کے خیال رکھتی، ان کے کپڑے، ان کو نہلانا، ان کی شیو، یہاں تک ان کا منہ بھی میں دھلاتی تھی۔